अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी हाँ नाजरीन, मैं एहतशाम निज़ामी कासमी। आज 11 अगस्त 2025 बरोज़ पीर है। नाजरीन, आज उत्तर प्रदेश से ऐसी बड़ी हैरान कुन वीडियोज़ और तस्वीरें सामने आई है जिन्हें देखकर बड़ी मायूसी हुई है। जिस वीडियो ने बाबरी मस्जिद के ज़ख्म को ताज़ा कर दिया, कुछ ऐसा ही मंज़र था जब बाबरी मस्जिद को शहीद किया गया था। हिंदू शरपसंदों के सामने आज यूपी पुलिस को बहुत ही ज़्यादा मजबूर और बेबस देखकर बहुत ज़्यादा तकलीफ़ हुई। मीडिया रिपोर्ट से मिली जानकारी के मुताबिक तफसीली खबर आपके साथ शेयर कर रहे हैं। फतेहपुर में मकबरे पर हिंदू तंजीमों ने भगवा झंडा लहराया, मंदिर बताकर तोड़फोड़ भी की। बीजेपी और हिंदू तंजीमों का दावा है कि यहाँ मंदिर गिराकर नवाब अब्दुस समद का मकबरा बनाया गया। इलाके में कशीदगी पाई जाती है। यूपी फतेहपुर ज़िले में मुतनाज़ा मकबरे पर हंगामा आराई के मामले में हिंदू तंजीमों के 10 नामजद और 150 नामालूम शरपसंदों के खिलाफ संगीन दफ़ात के तहत FIR दर्ज की गई है। मुल्जिमान की गिरफ्तारी के लिए पुलिस की मुतअद्दिद टीमें तश्कील दे दी गई है। ज़रा आप इस वीडियो को देखें। देखिए, आज कोतवाली थाना क्षेत्र में एक विवादित जो भूमि है, मकबरा है, उसमें कुछ लोगों द्वारा जबरदस्ती उसमें घुसकर और उसमें तोड़फोड़ का प्रयास किया गया। इसमें तत्काल जो है मेरे द्वारा और DM द्वारा वहां पे जाके घटना को स्थिति को नियंत्रण में किया गया। जो लोग थे उनको समझा बुझाकर वापस किया गया और वहां पर यथास्थिति बरकरार की गई। इसमें मैं सभी से यही अपील करूंगा कि आप लोग शांति बनाए रखें और कानून को अपना काम करने दें। जो भी लोग इसमें उपद्रव में शामिल हैं, उन सभी लोगों की फोटो और वीडियो के माध्यम से चिन्ह पहचान करते हुए कोतवाली थाना क्षेत्र में संगत धाराओं में एक अभियोग पंजीकृत किया जा रहा है। तो आप सभी से पुनः अपील है कि आप लोग शांति बनाए रखें, पुलिस को अपना काम करने दें। फिलहाल वहां पर शांति व्यवस्था के लिए 3 कंपनी PAC और हेडक्वार्टर से हमें कुछ गश्त ऑफिसर मिले हैं, उनकी ड्यूटियां लगाई गई हैं और जोन से भी ड्यूटियां मिली है, उनको भी वहां पे डिप्लॉय किया गया है। राउंड द क्लॉक 24 घंटे वहां पर पुलिस फोर्स तैनात रहेगी जब तक वहां पे स्थिति सामान्य नहीं होती है। और सभी लोग अपने अपने घरों में रहें, हम सभी लोगों को अपना काम करने दें। धन्यवाद। नाजरीन, आपको बताएं कि फतेहपुर ज़िले के सदर कोतवाली इलाके के अबू नगर में वाक़े नवाब अब्दुस समद के मकबरे पर आज पीर को भगवा झंडा लहराने को लेकर हंगामा हुआ। हिंदू तंजीमों के कारकुन सुबह सवेरे ही मकबरे पर पहुंच गए। उसे ठाकुर जी का मंदिर होने का दावा करते हुए उन्होंने तोड़फोड़ शुरू कर दी। इसके बाद कुछ नौजवान छत पर चढ़ गए और भगवा झंडा लहराया। मौके की वीडियो सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है, जिसमें देखा गया है ये सब कुछ पुलिस के सामने हो रहा था कि पुलिस मकबरे के चारों तरफ मौजूद थी और पुलिस ने शरपसंदों को रोकने की भी कोशिश की, लेकिन पुलिस बेबस नजर आई। मकबरे पर भगवा झंडा देखकर मुस्लिम कम्युनिटी ने शरपसंदों की मुखालिफत की। हंगामे की इत्तिला पर पुलिस मौके पर पहुंच गई। हंगामा करने वाले लोगों को लाठीचार्ज करके भगा दिया गया। कशीदगी के पेश नज़र सदर कोतवाली थाना, राधानगर, मालवा, हुसैनगंज और दीगर थानों की फोर्सेस मौके पर तैनात थे। DSP गौरव शर्मा, ASP महेंद्र पाल सिंह, ADM ओनिश त्रिपाठी और ज़िला इंतज़ामिया के दीगर लोग मौके पर मौजूद हैं। एहतिजाज करने वाले लोगों को मनाने की भी कोशिश की गई। इसके साथ ही हिंदू तंजीमों के हज़ारों कारकुन मकबरे से तकरीबन 50 मीटर दूर सड़क पर बैठकर हनुमान चालीसा पढ़ने लगे। पूजा की वार्निंग एक दिन पहले दी गई। अस्सलामुअलैकुम, हम आपके लिए लेकर आए हैं बेहतरीन अल नुसरत ब्रांड के इंडियन प्रोडक्ट, रोजमर्रा के इस्तेमाल होने वाली कुदरती चीजें। ये तमाम प्रोडक्ट हलाल प्रोडक्ट हैं। एक मरतबा आप हमें खिदमत का मौका दीजिए। इन तमाम चीजों को हासिल करने के लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबरात पर आप राब्ता कर सकते हैं। आप हमारी कंपनी के डिस्ट्रीब्यूटर बनना चाहते हैं तो बहुत कम रकम से हमारे साथ जुड़ सकते हैं। अगर आप पर्सनल तौर पर इनको हासिल करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहां पर जाकर के इसको हासिल कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अबू नगर के इलाके में नवाब अब्दुस समद के मकबरे के हवाले से बीजेपी और हिंदू तंजीमों ने महाज खोल दिया है।
ان کا دعویٰ ہے کہ یہاں شیولنگ تھا جسے ہٹا دیا گیا ہے۔ بی جے پی کے ضلع صدر مکل پال خود اس مہم کی قیادت کر رہے ہیں۔ ایک دن پہلے اتوار کو انہوں نے کھلے عام خبردار کیا تھا کہ پیر 11 اگست 2025 کو وہ مقبرے کے اندر موجود شیو مندر کی پوجا کریں گے۔ مکل پال کا کہنا ہے کہ مقبرے کے اندر شیولنگ موجود ہے۔ نندی جی قبر کے برآمدے میں بیٹھا کرتے تھے۔ ہندو تنظیموں کا کہنا ہے کہ مقبرے کی دیواروں اور گنبدوں پر پھول اور ترشول جیسے فن پارے کنندہ کیے گئے ہیں۔ فتح پور میں مٹھ مندر سنکرشن سنگھرش سمیتی نے دعویٰ کیا ہے کہ مقبرے میں ایک مندر ہے اور اس نے ضلع مجسٹریٹ کو ایک خط دے کر کہا تھا کہ وہ مقبرے میں پوجا کریں گے۔ مقبرے کے 500 سال پرانے ہونے کا دعویٰ۔ اسی وقت قومی علماء کونسل نے ضلع مجسٹریٹ سے تحریری شکایت کی تھی اور ضلع انتظامیہ سے قبر کے ڈھانچے کے ساتھ چھیڑ چھاڑ نہ کرنے کی اپیل کی تھی۔ کشیدگی کے پیش نظر ضلع انتظامیہ نے مقبرے کے پورے علاقے کو سیل کر دیا ہے۔ اس کے علاوہ بیریگیڈنگ بھی کی گئی اور کسی کو اندر جانے کی اجازت نہیں دی گئی۔ مقبرے کے متولی محمد نفیس کے مطابق یہ مقبرہ تقریباً 500 سال پرانا ہے۔ یہاں ابو محمد اور عبدالصمد کے مقبرے ہیں جو اکبر کے پوتے نے بنوائے تھے۔ یہ مقبرہ تقریباً 10 سال میں مکمل ہوا۔ اسی دوران شہر قاضی نے ایک ویڈیو جاری کر کے لوگوں سے امن برقرار رکھنے کی اپیل کی ہے۔ اسی وقت ڈی ایم روندر سنگھ نے کہا کہ دونوں طرف کے لوگ قبر پر آئے تھے کیونکہ وہ خوف زدہ تھے اور کچھ سماج دشمن عناصر افواہیں پھیلا رہے تھے۔ جب لوگ یہاں آئے تو انہیں سمجھایا اور سب کچھ بتایا، ان سے بات کر کے یقین دہانی کرائی گئی کہ امن و امان کو خوش اسلوبی سے چلایا جائے گا۔ ہماری ترجیح یہ ہے کہ امن و امان معمول پر رہے۔ فی الحال جائے وقوع پر صورتحال معمول پر ہے۔ ایس پی انوپ کمار سنگھ نے کہا کہ انتشار پھیلانے والوں پر نظر رکھی جا رہی ہے۔ کشیدگی کا ماحول پیدا کرنے والوں کی نشاندہی کر کے کارروائی کی جائے گی۔ اے ڈی جی سنجیو کمار گپتا موقع پر پہنچے اور پولیس ٹیم کو مناسب حفاظتی انتظامات کرنے کی سخت ہدایت دی۔ انہوں نے کہا کہ پولیس کی چھوٹی ٹیمیں بنا کر مختلف مقامات پر تعینات کی جائے اور ان کی ذمہ داریوں کا تعین کیا جائے۔ اگر کسی نے غفلت کا مظاہرہ کیا تو اس کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ تحقیقات کے بعد غفلت برتنے والوں کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ اب دیکھتے ہیں دوستو، جنہوں نے مقبرے میں توڑ پھوڑ کی اور مذہبی نعرہ لگاتے ہوئے جھنڈا لہرایا، پولیس کے سامنے تمام حرکتیں کی، ان کے گھروں پر کب بلڈوزر چلے گا، کب ان کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی؟ ان کے اوپر کڑی سے کڑی کارروائی کی جانی چاہیے جنہوں نے ماحول خراب کرنے کی کوشش کی ہے۔ ناظرین، آپ اس تعلق سے کیا کہیں گے؟ کمنٹ میں اپنی رائے ضرور پیش کریں۔ جیسے ہی یہ مقبرے کی ویڈیوز اور تصاویر سامنے آئی، آپ یقین کریں دل دہل گیا تھا، روح کانپ گئی تھی، ایسا منظر تھا۔ ہندوستان ایک جمہوری ملک ہے اور یہ کسی کے باپ کا ہندوستان نہیں ہے، لیکن یہاں پر کیسے مسلمانوں کو پریشان کیا جا رہا ہے، یہ بہت ہی زیادہ سوچنے والی بات ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ تعالی ہمارے ملک میں امن و امان کی صورتحال قائم فرمائے۔ دوستو، چاروں طرف باڑھ جیسی صورتحال ہے، سیلاب آیا ہوا ہے اور ان شیطانوں کو دیکھو کیا پڑی ہوئی ہے، یہ ماحول خراب کرنے کی کوششیں کر رہے ہیں۔ ایسے وقت میں جب پورے گاؤں اجڑ گئے، ہماچل میں سیلاب، اتراکھنڈ میں کتنا زبردست سیلاب ہے اور اتر پردیش کے پریاگراج میں دیکھو کیا صورتحال ہے۔ ایسے وقت میں یہ شیطان شرپسند عناصر ماحول خراب کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان ظالموں کو ہدایت نصیب فرمائے۔ اگر ان کی قسمت میں ہدایت نہیں ہے، اللہ تعالیٰ ان کو نشان عبرت بنائے، آمین۔ آپ اس ویڈیو کو شیئر ضرور کرتے جائیں، کمنٹ میں ایک پیارا سا دعائیہ جملہ ضرور لکھیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کے حال پر رحم فرمائے، مسلمانان ہند کی جان مال عزت آبرو کی مکمل حفاظت فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔